जी हाँ मुसलमानों, जब आपने वीडियो को प्ले कर ही दिया है तो जरूर आप पूरी वीडियो को देख कर जाइए। अगर आप हसन और हुसैन से मोहब्बत करते हैं तो जी हाँ मुसलमानों, आपको हम इस वीडियो में हसन और हुसैन की ऐसी एक हम फजीलत वाली वाक़या सुनाने वाले हैं जो यकीनन आप जब सुनेंगे तो आपका दिल मचल उठेगा और आपकी मोहब्बत हसन और हुसैन से और बढ़ जाएगा। जी हाँ मुसलमानों, हम इस वीडियो में ये भी जानने वाले हैं जो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से हसन और हुसैन से मोहब्बत करते थे। और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो ऐ अल्लाह, हम हसन और हुसैन से मोहब्बत करते हैं, तू भी उससे मोहब्बत कर। जी हाँ मुसलमानों, और जब अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके लिए ऐसी दुआ कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं जो हसन और हुसैन की मर्तबा क्या है। जी हाँ मुसलमानों, और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐसी उनसे मोहब्बत करते थे जो खुतबा छोड़कर उनको गोदी में उठाया करते थे। जी हाँ मुसलमानों, हसन और हुसैन से ऐसी मोहब्बत करते थे जो हुसैन रजी अल्लाह ताला अगर हुजूर के नबी पाक के अगर सजदे के हालत में अगर कांधे शरीफ पर आ जाए तो हमारे नबी सजदा को लंबा कर दिया करते थे। जी हाँ मुसलमानों, हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे जो आप बिल्कुल इस वीडियो को स्किप मत करके जाइए, क्योंकि ये हसन और हुसैन की बात चल रहा है। क्योंकि वही हसन और हुसैन जो करबला में अपने नाना के दीन के खातिर, मजहब इस्लाम के खातिर घर और वार सारा चीज कुर्बान कर दिया। जी हाँ मुसलमानों, तो आइए हम सबसे पहले आपको हम वीडियो दिखाते हैं और जानते हैं जो हसन और हुसैन की क्या मर्तबा है, कितना बड़ा मर्तबा है। जी हाँ मुसलमानों, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए हम सबसे पहले आपको न देर करते हुए आपको हम वीडियो दिखाते हैं। डॉक्टर साहब, इमाम हसन मुश्तबा शख्सियत का सबसे उम्दा तरीन पहलू आपकी निगाह में कौन सा है? सरापा पहलू ही उम्दा तरीन है, बिल्कुल इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ये वो खुश नसीब हस्तियाँ हैं दोनों, हज़रत हसन भी हज़रत हुसैन भी, वो खुश नसीब हस्तियाँ हैं कि जब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में ये आँख खोलते हैं तो सबसे पहले इनके कानों में रस घोलती जो आवाज़ सुनाई दी वो अल्लाह अकबर की अज़ान थी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से थी। तो आपने आपके कान मुबारक में अज़ान दी। फिर दूसरी बड़ी सआदत ये नसीब हुई कि सबसे पहले दुनिया में जो उन्होंने पहली चीज़ चखी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर को अपने मुंह में चबाया, उसका पेस्ट बनाया, फिर उस पेस्ट को उंगली पे लगा के शहजादे के तालू पे लगा दिया और फिर आप उसे चाटते रहे। यानी दुनिया में आने के बाद सबसे पहली चीज़ रसूल अकरम के लुआब दहन के साथ लगकर आपके, ज़ाहिर बात है वो फिर जिस्म पर वो औसाफ हमीदा के वो असरात भी यकीनन आएंगे। घुट्टी का मकसद भी यही होता है कि अमूमन बड़े लोगों से, बुज़ुर्गों से, नेक लोगों से ये तहनीक कराई जाती है ताकि उस शख्सियत के असरात उसके अंदर सरायत कर जाएं। फिर जितने भी असहाब रसूल हैं सबको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हत्ता कि अशरा मुबशरा को भी और इसके अलावा भी जिनको भी आपने जन्नत की बिशारत दी है उनकी जवानी के बाद दी है। लेकिन ये वाहिद हस्तियां हैं दो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ बिशारत दी बल्कि जन्नती नौजवानों का सरदार करार दिया और वो भी बचपन में। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर नमाज में मस्जिद में भी आप ले आते, बल्कि एक दफ़ा ऐसा भी हुआ कि आप मिंबर पर खड़े थे, खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और ये दोनों शहजादे आए और दोनों ने लाल मेहरून कलर की, जैसे कह लीजिए मेहरून कलर की कमीज़ें पहनी हुई थी। और ये चूँकि मजमा सफ़ बना के बैठा था तो बच्चे थे और सफ़ों में से गुज़रना, कभी कोई अटकता, आप गिर पड़ते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से देखा ना गया। आपने अपना खुतबा रोक दिया और खुतबा रोक कर मिंबर से नीचे उतर गए, अल्लाहु अकबर, और आपने पकड़ के आपने मिंबर पे बिठाया और फिर आप खुतबा देते रहे। और कभी आप नीचे बच्चों को देखते, फिर लोगों को देखते, कभी बच्चों को देखते, कभी लोगों को देखते, और सहाबा किराम ने ये मंजर भी देखा। फिर एक मौके पर आपने ये भी फरमाया, उस वक्त सिर्फ हज़रत हसन थे, आपके बराबर में बैठे थे, आपने फरमाया कि मेरा ये बेटा सैयद है
اور اللہ تعالیٰ میرے اس بیٹے کے ذریعے فیاتین عظیمتین من المسلمین، فرمایا دو عظیم مسلمانوں کے گروہوں کے درمیان میرے اس بیٹے کے ذریعے اللہ رب العالمین صلح کرائے گا۔ اور وہ وقت بھی صحابہ کرام نے دیکھا اور اللہ نے دکھایا کہ میرے رسول کی پیشین گوئی کیسے سچی ہوتی ہے کہ اس وقت آپ نے سب کچھ قربان کر دیا۔ دنیا کو عہدہ چاہیے ہوتا ہے، کرسی چاہیے ہوتی ہے، لیکن دنیا کے امن کے لیے، مسلمانوں کے امن کے لیے، مسلمانوں کے اتحاد کے لیے اپنی اس کرسی کو، اس عہدے کو، اس منصب کو سب کچھ قربان کر دیا کہ اگر اس کی قربانی سے مسلمان ایک ہوتے ہیں، قتل و غارت سے مسلمان بچتے ہیں، خون ریزی سے بچتے ہیں، تو میرے لیے اس سے بڑی سعادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ کیا بات ہے۔ تو یہ وہ نعمتیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے عطا کی۔ پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، انہوں نے اہل بدر کے لیے ایک لسٹ بنوائی جی کہ میں وظائف دینا چاہتا ہوں اور بدر کے صحابہ کی لسٹ بنائی جائے۔ جی جو محرر تھا، لکھنے والا، اس نے پوچھا سب سے پہلے آپ کا نام لکھو، آپ نے فرمایا نہیں، سب سے پہلے انہی کو لکھو جو پہلے ہیں۔ آپ نے اہل بیت کے نام سب سے پہلے لکھے۔ اللہ پھر اکبر۔ سیدنا حسن، سیدنا حسین بدر میں پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، جی آپ نے ان کے نام لکھوائے اللہ اور اکبر، ان کے حصے وہی رکھے جو اہل بدر کے حصے تھے۔ اللہ اکبر۔ اور حضرت عمر کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ابو یہ بھی تو بدر میں نہیں تھے، میں بھی نہیں تھا، مجھے وہ حصہ نہیں ملتا جو ان کو ملتا ہے، تو میں یہ تو نہیں کہتا کہ ان کا حصہ کم کر دیں، ایسا تو ہو سکتا ہے نا کہ آپ میرا حصہ بڑھا دیں، ان بچوں کے برابر کر دیں۔ آپ نے فرمایا فرق ہے، تو ان بچوں کے برابر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ تو سب سے پہلے ان کے والد جیسا والد لا، ان کی والدہ جیسی والدہ لا، ان کے نانا جیسا نانا لا، پھر یہ آواز اٹھا کہ میرا بھی حصہ ان جیسا بنا۔ تو کہاں اور وہ کہاں۔ اللہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفتر میں بیٹھے ہیں۔ یہ باتیں میں اس لیے گوش گزار کر رہا ہوں تاکہ دنیا کو یہ بھی پتا چلے کہ صحابہ کرام میں اور اہل بیت میں آپس میں کتنی یگانگت اور کتنی محبت اور کتنا پیار اور کتنی الفت تھی اور ایک دوسرے کا کتنا احترام تھا، جو ہم نے اپنے غلط رویوں کی وجہ سے ہم نے ان میں دراڑیں ڈالی ہیں، ورنہ ان ہستیوں کے مابین دراڑیں نہیں تھی۔ قاری صاحب بہت خوب۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دفتر میں بیٹھے ہیں، حضرت عمر فاروق کا بیٹا عبداللہ بن عمر کسی کام سے ملنے کے لیے آتا ہے، آپ مصروف ہیں دفتری کام میں، آپ نے فرمایا بیٹا بھی میں مصروف ہوں، اندر نہیں آؤ۔ وہ باہر واپس چلے گئے، آگے گئے تو سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور انہوں نے پوچھا عبداللہ آپ کیوں جا رہے اور کیوں آئے تھے؟ بولے میں ملنے آیا تھا، ابو نے منع کر دیا تو میں فارغ نہیں ہوں تو اس لیے جا رہا ہوں۔ تو وہ بھی واپس جانے لگے، حضرت عمر کی نگاہ پڑ گئی، آپ نے فرمایا آواز دی حسن آپ کیوں جا رہے ہو؟ کہا کہ میں آپ سے ملنے آیا تھا، عبداللہ نے بتایا کہ آپ نے اجازت نہیں دی ملنے کی، تو میں نے کہا جب اپنے بیٹے کو اجازت نہیں ملی تو مجھے کیا ملے گی؟ حضرت عمر فاروق کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمانے لگے حسن وہ عمر کا بیٹا ہے، اسے روکا جا سکتا ہے، تو رسول اللہ کا بیٹا ہے، تجھے نہیں روکا جا سکتا۔ قاری صاحب آج میرا دل کر رہا ہے میں آپ کی پپی لوں، بوسہ لوں۔ واہ ماشاء اللہ۔ امام سیدنا حسن مجتبیٰ کے حوالے سے یہ گفتگو ہمارے دلوں کو ٹھنڈا